अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया DY चंद्रचूड़ ने जाते जाते कुछ ऐसे फैसले किए हैं जिससे मुसलमानों को राहत मिली है, मुसलमानों के लिए गुड न्यूज़ है। ऐसा नहीं कह सकते कि DY चंद्रचूड़ ने तमाम फैसले ऐसे किए हैं जो मुसलमानों के हक़ में हैं, लेकिन कुछ फैसले उन्होंने ऐसे ज़रूर कर दिए हैं जिससे मुसलमानों को राहत मिली है। ख़ास तौर पर अपने कार्यकाल के आखिरी दिन उन्होंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के हवाले से फ़ैसला सुनाया और इस फैसले से मुसलमानों को राहत मिली है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के माइनॉरिटी स्टेटस का मामला चल रहा था सुप्रीम कोर्ट में लंबे अरसे से, और इसके हवाले से उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के ही पुराने फैसले को पलट दिया है। इससे पहले भी DY चंद्रचूड़ ने एक फैसला उत्तर प्रदेश मदरसा बोर्ड के हवाले से दिया था। उत्तर प्रदेश मदरसा बोर्ड को ख़त्म करने का फरमान जारी किया था यूपी की योगी सरकार ने। उसके बाद मुसलमानों ने इलाहाबाद हाई कोर्ट में योगी सरकार के फरमान को चैलेंज किया और इलाहाबाद हाई कोर्ट ने भी मुसलमानों के खिलाफ फैसला दिया, सरकार के हक में फैसला दिया। इलाहाबाद हाई कोर्ट का कहना था कि एक सेकुलर स्टेट में किसी कम्युनिटी को उसकी मजहबी तालीम सरकारी खर्च पर नहीं दी जा सकती है, इसलिए उत्तर प्रदेश मदरसा बोर्ड इलीगल है और इसको ख़त्म कर दिया जाना सही है। मुसलमानों ने उत्तर प्रदेश मदरसा बोर्ड ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसला को चैलेंज किया सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में जस्टिस DY चंद्रचूड़ की सरबराही वाली बेंच ने पिछले दिनों फैसला सुनाया और उसमें उत्तर प्रदेश मदरसा बोर्ड को दुरुस्त और जायज़ ठहराया और योगी सरकार के फैसले को गलत करार दिया। बीजेपी सरकार को, योगी आदित्यनाथ को ज़बरदस्त झटका लगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया से। इसके अलावा भी DY चंद्रचूड़ के ऐसे कई सारे फैसले हैं। पिछले दिनों उन्होंने बुलडोज़र के हवाले से भी फैसला सुनाया, सरकार पर सख्त नाराज़गी जाहिर की और कहा जिन लोगों के घरों को बुलडोज़ किया गया है उन्हें 25 लाख रुपए का जुर्माना मिलना चाहिए। उसके बाद आज यानी 8 नवंबर DY चंद्रचूड़ का आखिरी दिन था और आखिरी दिन उन्होंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के माइनॉरिटी स्टेटस के हवाले से फैसला सुनाया। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के माइनॉरिटी स्टेटस का केस लंबे अरसे से कोर्ट में पेंडिंग है। ये यूनिवर्सिटी सर सैयद अहमद खान ने कायम की थी। उसके बाद यूनिवर्सिटी को 1920 में पार्लियामेंट एक्ट के जरिए मंजूर किया गया। 1967 में सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला आया जिस फैसला को अजीज़ बादशाह केस कहा जाता है, और उसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने कहा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को 1920 में पार्लियामेंट एक्ट के जरिए मंजूर किया गया था, इसलिए इस यूनिवर्सिटी को माइनॉरिटी यूनिवर्सिटी का दर्जा नहीं दिया जा सकता है। किसी भी इदारा या यूनिवर्सिटी के माइनॉरिटी स्टेटस का मतलब ये होता है कि वहाँ 50% रिजर्वेशन हासिल होगा माइनॉरिटीज़ को, मुसलमानों को। अजीज़ बादशाह केस में यानी 1967 में सुप्रीम कोर्ट ने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के माइनॉरिटी स्टेटस को ख़त्म कर दिया और कहा पार्लियामेंट ने 1920 में एक्ट के जरिए इसको मंजूर किया था, पार्लियामेंट इसका इंतज़ाम संभालती है, इसलिए इसको माइनॉरिटी यूनिवर्सिटी का स्टेटस नहीं दिया जाएगा। उसके बाद दोबारा मुसलमानों ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया। इस सिलसिले में 2006 में इलाहाबाद हाई कोर्ट का भी एक फैसला आया और इलाहाबाद हाई कोर्ट ने यही फैसला किया कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को माइनॉरिटी स्टेटस का दर्जा नहीं दिया जा सकता है, माइनॉरिटी यूनिवर्सिटी उसको नहीं करार दी जा सकती है क्योंकि 1920 में पार्लियामेंट एक्ट के जरिए उसको मंजूर किया गया। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में मामला चल रहा था और सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में 7 जजेस की बेंच इस मुकदमा की सुनवाई कर रही थी। 7 जजेस की बेंच में से 4 जजेस की राय अलग थी, 3 जजेस की राय अलग थी। आज फैसला भी आ गया लेकिन ये मुकम्मल फैसला नहीं आया है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का अक़लियती किरदार बाकी रहेगा या नहीं रहेगा, इस पर भी अभी तक कोर्ट ने हतमी फैसला नहीं सुनाया है, बल्कि 7 जजेस की बेंच ने 3 जजेस के हवाले ये फैसला कर दिया है। अगले दिनों में 3 जजेस की बेंच सुनवाई करेगी और तय करेगी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को माइनॉरिटी यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा। लेकिन फ़िलहाल 7 जजेस में से 4 जजेस ने जो बहस की है, जो दलील दी है, फैसले में जो ऑब्जर्वेशन पेश किया है वो बहुत अहम है और उम्मीद जाहिर की जा रही है कि अगले दिनों में 3 जजेस की बेंच जो सुनवाई करेगी तो उसकी वजह से अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को मुकम्मल तौर पर माइनॉरिटी यूनिवर्सिटी का दर्जा मिल जाएगा। 7 जजेस की बेंच थी और ये जो बेंच थी इसमें खुद चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया DY चंद्रचूड़ थे, जस्टिस खन्ना थे, जस्टिस पारदीवाला थे, जस्टिस मनोज मिश्रा थे, उसके अलावा जस्टिस सूर्यकांत, जस्टिस दीपांकर दत्ता और जस्टिस SC शर्मा इस बेंच में शामिल थे। शुरू के 4 जजेस यानी DY चंद्रचूड़, जस्टिस खन्ना, जस्टिस पारदीवाला और जस्टिस मनोज मिश्रा की दलील यह थी कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को माइनॉरिटी स्टेटस का दर्जा दिया जाएगा। इन लोगों ने कहा कि जो दलील दी गई पिछले दिनों में कि पार्लियामेंट एक्ट के जरिए इसको मंजूर किया गया था, इसलिए अलीगढ़ को माइनॉरिटी यूनिवर्सिटी का दर्जा नहीं दिया जाएगा, ये गलत है क्योंकि जिस यूनिवर्सिटी के बारे में, जिस इदारा के बारे में ये बात साबित हो कि उसका फाउंडर कोई मुसलमान है और उसके मैनेजमेंट में, उसके इंतज़ाम में, उसके एडमिनिस्ट्रेशन
میں مسلمانوں کا عمل دخل ہے تو یہ بھی بنیاد ہے اس یونیورسٹی کو مائنورٹی اسٹیٹس کا درجہ دینے کے لیے۔ اور تاریخی طور پر یہ بات ثابت ہے کہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے جو بانی اور فاؤنڈر ہیں وہ سر سید احمد خان ہیں۔ پہلے انہوں نے ایک مدرسہ قائم کیا، پھر یہ اسکول میں تبدیل ہوا، پھر کالج بنا، اور 1920 میں پارلیمنٹ ایکٹ کے ذریعے اس کو باضابطہ یونیورسٹی کا درجہ دیا گیا۔ تو پارلیمنٹ ایکٹ کے ذریعے درجہ دیا گیا، پارلیمنٹ ایکٹ کی منظوری کے بعد حکومت اس کا خرچ دیتی ہے، حکومت کے ذریعے پورا نظام چلتا ہے، لیکن اس کا فاؤنڈر مسلمان ہے، اس کا انتظام سنبھالنے والے مسلمان ہیں۔ اس لیے آرٹیکل 30 کے تحت یہ بنیاد بھی ہے کسی یونیورسٹی کو مائنورٹی یونیورسٹی کا درجہ دینے کے لیے، اس لیے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کو مائنورٹی یونیورسٹی کا درجہ دیا جائے گا۔ یہ 4 ججز کی رائے تھی۔ ادھر 3 ججز جس میں جسٹس سوریا کانت، جسٹس دیپانکر دتا اور جسٹس ایس سی شرما شامل ہے، ان کی دلیل یہی تھی کہ 1920 میں پارلیمنٹ ایکٹ کے ذریعے اس کو یونیورسٹی کا درجہ دیا گیا۔ اس سے پہلے جن لوگوں نے قائم کیا تھا یونیورسٹی اس کو نہیں بنایا تھا، بلکہ پہلے کی اسکول تھا، پھر کالج تھا، اس کے بعد پارلیمنٹ نے باضابطہ 1920 میں یونیورسٹی کا درجہ دیا۔ تو ان 3 ججوں کا یہ کہنا تھا کہ جب یونیورسٹی کا درجہ ملا اے ایم یو کو، تو یونیورسٹی کا درجہ دلانے میں مسلمانوں کا ڈائریکٹ کردار نہیں ہے بلکہ پارلیمنٹ کا کردار ہے، اور پارلیمنٹ ایکٹ سے منظور ہونے والی یونیورسٹی کو مائنورٹی یونیورسٹی کا کردار اور اسٹیٹس نہیں دیا جائے گا، اس لیے اس کو ایسا نہیں کہا جا سکتا۔ 4 ججز کی رائے الگ تھی کہ ایسی یونیورسٹی کو بھی مائنورٹی یونیورسٹی کا درجہ دیا جائے گا، اس لیے اسی فیصلے کو باقی رکھا گیا۔ اس کے علاوہ اس بینچ نے 3 رکنی بینچ کو طے کر دیا ہے کہ اگلے دنوں میں 3 رکنی بینچ اس معاملے میں سنوائی کرے گی، اور جو گائیڈ لائنز طے کی گئی ہے اس کے مطابق یہ جو بینچ ہے فیصلہ سنائے گی کہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کو مائنورٹی اسٹیٹس کا درجہ دیا جائے گا یا نہیں دیا جائے گا۔ تو ان 4 ججز کی بینچ نے ایک گائیڈ لائنز دے دیا ہے، ہدایات جاری کر دی ہے، تفصیلات بتا دی ہے کہ کن کن بنیادوں پر کسی بھی ادارہ اور انسٹیٹیوٹ کو یونیورسٹی کو مائنورٹی اسٹیٹس کا درجہ دیا جاتا ہے۔ علی گڑھ کو دیا جائے گا نہیں دیا جائے گا فیصلہ اگلے دنوں میں ہوگا، اس لیے بہت سارے لوگ خوش ہیں، جشن منا رہے ہیں، مبارکباد دے رہے ہیں کہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کا جو مائنورٹی اسٹیٹس وہ بحال ہو گیا ہے۔ ایسا نہیں ہے، صرف یہ کہا گیا ہے کہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کا جو مائنورٹی اسٹیٹس ہے وہ برقرار رہے گا، لیکن یہ ابھی بحال نہیں کیا گیا ہے۔ اس کی بحالی کا فیصلہ جو حتمی فیصلہ ہوگا 3 ججز کی بینچ کرے گی، اور وہ لڑائی پوری مضبوطی کے ساتھ لڑنی ہوگی، پوری ذمہ داری کے ساتھ لڑنی ہوگی۔ اے ایم یو کی جو وائس چانسلر ہے محترمہ، ان کا بھی اسٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے فیصلے کو سنا ہے، دیکھا ہے، ہمارے پاس لائرز کی ٹیم ہے، اور اپنی ٹیم کے ساتھ ہم اس معاملہ کو آگے بڑھائیں گے، پوری کوشش کریں گے ایمانداری کے ساتھ کیس کرنے کی۔ جو لائرز اس پر معاملے کی سنوائی کر رہے تھے، سپریم کورٹ آف انڈیا میں جرح کر رہے تھے، اس میں کپل سبل کا بھی نام شامل ہے، سلمان خورشید صاحب کا بھی نام شامل ہے، اور راجیو دھون کا بھی نام شامل ہے۔ اس طرح کے کئی سارے سینئر وکلا ہیں جو سپریم کورٹ آف انڈیا میں اس کیس کی پیروی کر رہے تھے، اور 4 ججز کا جو ججمنٹ آیا ہے، ان کا جو آبزرویشن آیا ہے، یقینی طور پر علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے حق میں ہے، مسلمانوں کے حق میں ہے۔ موجودہ سرکار چاہتی ہے کہ علی گڑھ کا مائنورٹی اسٹیٹس چھن جائے، پوری کوشش کی گئی، لیکن 4 ججز نے کہا کہ نہیں، مائنورٹی اسٹیٹس دیا جا سکتا ہے۔ 1920 صرف امپورٹنٹ نہیں ہے، بلکہ اس سے پہلے کی تاریخ یہ ہے کہ سر سید احمد خان نے اس یونیورسٹی کو قائم کیا تھا، ان کا قائم کردہ ادارہ ہی یونیورسٹی کی شکل میں بنا ہے، اس لیے یہ وجہ بھی کافی ہے اس کو مائنورٹی یونیورسٹی کا درجہ دینے کے لیے۔ مائنورٹی کے افراد نے اس یونیورسٹی کو قائم کیا تھا۔ تو یہ پوری تفصیل ہے اس ججمنٹ کی، اور مسلم تنظیموں نے، علماء نے اس فیصلے کا فی الحال خیر مقدم کیا ہے۔ آگے دیکھتے ہیں 3 رکنی جو بینچ ہے اس کا کیا فیصلہ آئے گا، انتظار سب کو ہوگا۔ مجھے دیجیے اجازت، اور ملت ٹائمز کو سوشل میڈیا کے سبھی پلیٹ فارم پر آپ فالو کر لیجیے۔ ملت ٹائمز کو جاری رکھنے اور مضبوط بنانے کے لیے ہماری آرتھک سہایتا کیجیے۔ یہ ایک آزاد میڈیا ہاؤس اور کمزوروں کی آواز ہے۔ آپ ہمیں دیکھیں، سنیں، پڑھیں اور ہر مہینے زیادہ نہیں، صرف 100 روپے سے مدد کریں۔ ڈیٹیلز ڈسکرپشن میں موجود ہیں۔